और मैं भी हूँ। कहा ठीक है, ये तो सबूत चल रहा है, जाके उसमें बैठ जाओ। अब देखा कि मौला कह रहे जरूर में चले जाओ, तो उन्होंने हाथ जोड़े, कहा मौला मेरे छोटे छोटे बच्चे मैं दूर से आया हूँ। मौला ने फरमाया कैसा है। इसी दौरान एक ऐसा शख्स आ गया कि जिसका मोहब्बत का दावा जबान करेगा, जिसका इताअत ज़बानी नहीं की, उसके दिल से वो इताअत अहलियत करता था। जिसका नाम तारीख में हारून मकी। ये हारून मकी आया, ये बड़े दूर के सफर से आ रहा था। ये ने अपने बुजुर्ग आए, मौला ने सलाम किया, मौला ने जवाब दिया, काबिल थे कि बैठे। मौला ने कहा है हारून मकी जान तो जरूर बैठ जाओ। अब इसने नहीं सोचा नहीं कि मौला मैं थका हुआ हूँ, उसने पानी पी लूं, नहीं, चूंकि इमाम वक्त का हुक्म है। सवाल किया इमाम वक्त का हुक्म है, चुपके से जाके तनूर में बैठ गया। अब इसी दौरान वो जो दावा कर रहा था, जिसका जबान कर रहा था, जो कह रहा था हमारे आप बुलाने वाला, वो परेशान है, ये जब क्या होगा तनूर के अंदर। थोड़ी देर के बाद मौला के साथ लोग शुरू करते हैं, बातें करते हैं। कुछ देर के बाद मौला ने फरमाया ऐसे आओ करें, उसे देखने से तनूर में अब इसको लेके चले मौला जब तनूर के किनारे पे पहुंचे, ये सुनहर देख के हैरान रहा कि हारून मकी खुदा की तकदीर में मशहूर है। तो मौला ने कहा जरा पता एक जैसे कितने हैं हमारे एक जैसे कितने, जब एक जैसे इंसान पैदा हो जाएंगे तो मैं क़यामत करूंगा। और इसी बात को तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फरमाते हैं कि अन्नास हबीबुद दुनिया वदीनुल लाइकुन अला अलसनतिहिम। मौला फरमाते हैं कि जो लोग हैं ये दुनिया के बंदे हैं। और मौला फरमाते हैं अन्नास हबीबुद दुनिया वदीनुल लाइकुन अला अलसनतिहिम। और जो दीन है वह इनकी ज़बान की फरमात का नाम है। मौला फरमाते हैं इज़ा मुफ़लिसु बिल बलाए कल्लत दयानु। मौला फरमाते हैं जब इनको आज़माइश की भट्टी में डाला जाता है तो फिर दीन का बोझ नहीं जाते। आज़माइश के अंदर दीन का फल होता है। कैसे कैसे साहब ने मेरे मौला के कैसे कैसे साहब ने मैंने देखी है, एक अजीब साहब है। इसे जब मौला ने कहा है कि तुझे दरख्त के साथ फांसी दी जाएगी, हाथ रोज आगे उसे पानी देता है, हाथ रोज आगे उसे पानी देता है। क्यों? इसलिए कि मौला के फरमान ने साबित होना है। मौला ये है वो इंसान कि जिसकी ज़बान में कहती इसका दिल कहता है अली वली, और जिसका दिल अली वली कहता है फिर अली जैसा शहंशाह जाके उसकी गुणगान करे। सही बात नहीं है, जरूर देता है, लेकिन अली जैसा शहंशाह, अली जैसा बादशाह आता है उसकी दुकान के ऊपर बैठ जाता है, इसके साथ मुलाकात करता है। उसकी कितनी अजमत होगी कि अली से किरदार चल गया है। तब किरदार कैसे बनाना चाहिए, अपने आप को कैसे बनाना चाहिए, अपने आप को इखलास का बेहतर कैसे बनाना चाहिए, ऐसे कि अहले बैत हमें कहें कि ये हमारे हैं। हमारे कहने का फायदा नहीं है जब तक हम कहते रहेंगे, हम कहते हैं हम आपके हैं, हम आपके हैं, हम आपके हैं, मजा तब आएगा वो कहेंगे हमारे हैं, उस वक्त इखलास का मजा आएगा। और तारीफ ने देखा बहुत से सच्ची जो है मामूली, लेकिन इखलास के जरिए उस मकाम से दिखाए भी कि जिस मकाम से अंबिया करते हैं। और हम देखते हैं कि ये जो आइना की सिफात हैं, ये आइना की जो जिंदगी है, हर मैंने एक दिन अर्ज किया था कि आइना की जिंदगी ऐसे है जैसे एक इंसान की जिंदगी हो। जिस जमाने में जिस सिफत को धरने का मौका मिलता है उसी जमाने में उसी के मुताबिक नाम करते हैं। अब बात ऐसा होता है, हम देखते हैं कि बात किरदार ऐसे हैं कि अगर उन किरदारों का जिक्र हो, अगर तुम उन किरदारों का जिक्र हो तो साथ साथ उनका नाम जरूर है। कौन कौन सी चीजें, मतलब जैसे जब हिकमत का जिक्र हो रहा हो तो लुकमान का नाम आता है, और जब अदालत का जिक्र हो रहा हो तो आदल का नाम होगा, और जब शुजाअत का जिक्र होता है तो मेरे मौला का नाम आता है, और जब साबित का जिक्र होता है तो अय्यूब का नाम आता है, और जब कहीं शहादत का बदला हो रहा हो तो मेरे मौला हुसैन का नाम आता है, और जब कहीं वफात का जिक्र हो रहा हो
جب کہیں وفا کا ذکر ہو رہا ہو تو دوستوں میں مولا عباس کا نام ضرور آتا ہے. اداکاروں آج اس کا تذکرہ ہے کہ اس کے دنیا یہ تھا کہ وہ بچوں کے لیے پانی لے آئے جسے سچائے سکینہ کہا جاتا ہے. اداکاروں جنگ کے اندر کسی بادشاہ کے لیے اپنے ہر سپاہی کی موت دردناک ہوتی ہے لیکن سپہ سالار کی موت زیادہ دردناک ہوتی ہے. جنگ کے اندر رسول کے بہت سارے سپاہی مارے گئے تھے. مدینہ کے اندر قرآن مر گیا تھا. رسول خدا مدینہ کی گلیوں سے گزر رہے تھے تو ایک مرتبہ رسول خدا نے فرمایا کہ کوئی ہے تو میرے محمد کا ماتم کرے. عدالت کربلا کے اندر بھی ایک سپہ سالار ہے جو بار بار آ کے کہتا ہے مولا مجھے موت کی اجازت دے. حضرتم اللہ صلاۃ اللہ خیر الجزا جو آ کے کہتا ہے مولا مجھے بھی موت کی اجازت دے. حسین کہتے ہیں عباس تو میری فوج کا سپہ سالار ہے تم ابھی موت کی طرف نہ جا. عدالت جب حسین کی کافی فوج ماری ہے نا اب عباس نے آ کے کہا مولا مجھے موت کی اجازت دے. حسین نے پھر کہا عباس تو میری فوج کا سپہ سالار ہے تو ابھی میدان کی طرف نہ جا. تو عباس نے ہاتھ جوڑ کے کہا مولا وہ فوجی کا مولا وہ فوجی کہاں ہے جس کا میں سپہ سالار ہوں. جب عباس کا اقرار کرا تو مولا حسین نے کہا عباس اگر تم جانا بھی چاہتا ہے تو پھر تھوڑی دیر کے لیے خیام کے اندر چلا جا. خیام سے ہو گیا پھر تو میدان کی طرف چلا جانا. عدالت عباس خیام کے اندر آئے. عدالت جب ایک خیمے کے اندر داخل ہوئے عباس نے عجیب منظر دیکھا. عباس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں کبھی اس مکینے کے پاس جاتے ہیں کبھی اس مکینے کے پاس جاتے ہیں کبھی اس مکینے کے پاس جاتے ہیں. عدالت جب عباس خیمے کے اندر داخل ہوئے تو سکینہ نے کہا بچوں گھبراؤ نہیں جاتا آ گیا. سکینہ نے کہا بچوں اب میں پانی کی ضمانت دیتی ہوں. عدالت عباس کو سکینہ نے نقش کی. عباس نے نقش کو اٹھایا میں نے اس سے باہر آنے کا ارادہ کیا جب زینب نے عباس کو بھاگنے کو پڑا. کہا عباس تم جا رہا ہے نا تو مجھ سے ایک حدیث سننا جا. عباس نے کہا زینب میں کون سی حدیث سنوں تو یہ نے کہا عباس جب میں سوئی کی تھی نا ایک دن بابا علی کی گود میں بیٹھی ہوئی تھی اچانک میرے سر سے چادر نکل گئی. بابا نے میرے سر کا بوجھا لیا میرے بازو کا بوجھا لیا. میں نے کہا بابا میرے سر کا بوجھا کیوں لیتے ہو میرے بازو کا بوجھا کیوں لیتے ہو. تو بابا نے کہا ایک دن میرے سر سے چادر سوائے والے سب دیکھو ایک دن سے آنکھوں میں رکھیاں بنے بیوی کہتی ہے عباس جب میں بڑی ہوئی تو میرا گھر پانی سے بھر گیا. میں کہتی ہوں جس کے اتنے بھائی ہوں اس کے سر سے چادر کہاں اتارے گا لیکن عباس آپ جب سن رہا ہے تو یقین ہو گیا ہے چادر بھی ہو جائے گی. عباس سے وفا کا ماتم ہے. بہت عباس وفا کا ماتم ہے. مکینہ اٹھا کے چلے دریا کے کنارے کون ہے تو عباس کو روکے پانی بھرنے سے کون ہے تو عباس کے آگے آئے. عباس آئے مکینے کو سامنے لکھتا ہے کہ ایک عجیب منظر نے دیکھا. کیا دیکھا نے دیکھا کہ کلمہ کہ عباس نے تھوڑا سا پانی اپنے ہاتھوں سے اٹھایا تھوڑا سا پانی اپنے ہاتھوں سے اٹھایا. کلمہ ارادہ عباس نے ارادہ کیا پانی کو پیے.